शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही कामयाब तरीन एक नक्श आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आए। आप भी कहोगे यार वाकई बिलाल भाई ने कोई काम की चीज़ दी है। वो दुश्मन जो आपको जलील और रुसवा कर रहा है, आपको बर्बाद करना चाह रहा है, आपके ऊपर काले जादू सफली जादू के अमलियात करवा रहा है, आपके कारोबार को बिल्कुल तबाह बर्बाद करके उस पर ताले लगवा दिया, आपको रोड पर ले आया हो, आपके ज़मीनों प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया हो, आपके खिलाफ तोहमतें लगा रहा हो, चुगलखोरियां कर रहा हो, बदखोइयां कर रहा हो आपके खिलाफ, और आपको मारने की धमकियां दे रहा हूं। मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, जैसे वो आपके लिए सोच रहा है वैसा उसके साथ होना शुरू हो जाएगा। ये इतने खतरनाक तरीन अमलियात मेरे पास मौजूद है। आज अल्हम्दुलिल्लाह हजारों नहीं लाखों लोगों को फायदा हो चुका है। सबसे पहले इस नक्श की इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में आपने अपना नाम लाजमी लिख देना, ताकि मैं आपको इसकी इजाजत दूं। इजाजत सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगी जो इस वीडियो को 10 लोगों तक शेयर करेगा, ताकि मजलूम मेरी बहनें, मेरे भाइयों तक मेरी आवाज पहुंच जाए। यार मेरे भाइयों तक, मेरी बहनों तक आवाज पहुंच जाए, जिनके ऊपर जुल्म हो रहे हैं, तशद्दुद है, और उनकी कोई सुनने वाला नहीं है, उसकी बिलाल भाई सुनने वाला है। यार मेरा बस नहीं चलता मैं उनकी उड़कर मदद कर दूं। लिहाजा मेरे भाइयों, आपने मेरी वीडियो को शेयर कर देना है, ताकि मेरी मजलूम बहनें भाइयों, मजलूम भाइयों तक मेरी आवाज पहुंच जाए। और देखें फिर तमाशा दुश्मन का। अगर उनके साथ वाकई जुल्म हुआ, तशद्दुद हुआ, मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, एक दफा मुझे उस दुश्मन का नाम पता लग जाए, आप फिर देखेंगे, आप कहेंगे यार वाकई किसी बंदे ने, हस्बी नस्बी बंदे ने हाथ लगाया है। तो इसके अलावा अगर आपने कोई अमल मुझसे करवाना है, मोहब्बत का अमल करवाना है, लड़ाई का, फालिज का, बंदिश लगाना, बंदिश खोलना, शादी का अमल, निकाह का अमल, तलाक का अमल, नाजायज रिश्ते को ख़त्म करना, सफ़र बंदिश लगाना, सफ़र की बंदिश खोलना, कारोबारी बंदिश लगाना, कारोबारी बंदिश खोलना, दुश्मन को जलील और रुसवा करना जो हाथ धो के पीछे पड़ा हुआ है, जादू की बंदिश को ख़त्म करना, तावीज़ात निकालने का अमल, ज़मीन से खजाने निकालने का अमल, परी को ताबे करने के अमल, हमजाद को ताबे करने का अमल। ये दो अमल बड़े खतरनाक है, हमजाद का और परी का। इसके लिए कामिल मुर्शद की जरूरत है, कामिल मुर्शद चाहिए। जैसे मेरे मुर्शद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े कामिल और टॉप लेवल के, उन्हें परियां उठा करके परिस्तान ले गई थी। जब वो परिस्तान वहां पर थे तो वहां पे देखता कि बहुत से लोग वहां पे बुत बने हुए हैं, पत्थर के बने हुए हैं। तो मेरे मुर्शद ने पूछा कि ये कौन लोग हैं? तो उन्होंने कहा ये वो लोग हैं जिन्होंने हमारे अमल किए और नाकाम रहे, हम इन्हें उठा करके ले गए, वहां पे जाके इनके पत्थर का बना दिया, पत्थर के बुत बने पड़े हैं वहां पे। लिहाजा परी का और हमजाद का अमल बड़े सोच समझ के करना, ये बड़े खतरनाक तरीन अमलियात हैं। इसके लिए कामिल मुर्शद का होना चाहिए, कामिल मुर्शद का मुरीद होना चाहिए, ठीक है, जो बातनी और जाहिरी दोनों नजरों पे उसकी नजर हो, ठीक है, अंदर भी देख सकता हो, बाहर भी देख सकता हो, वैसे मुर्शद की तलाश चाहिए जैसे मेरा मुर्शद है अल्हम्दुलिल्लाह। और जिन्नात को ताबे करना, जिन्नात को घर से निकालना, जिनको बोतल में कैद करना, और जमीन से खजाने तक निकालने के अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास हजारों किस्म के अमलियात मौजूद हैं, जो आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में लोगों को फायदा दे रहे हैं। अब चलते हैं हम अपने नक्श की जानिब। आपने सूरतुल कौसर को मुसलसल 129 बार आपने रात को सोते वक्त इसको दिल में दुआ करनी है, पढ़ करके अल्लाह मेरा इस दुश्मन को तबाह बर्बाद कर दे। इंशाअल्लाह वो दुश्मन आपका जलील और रुसवा हो जाएगा, तबाह बर्बाद हो जाएगा। जिसने कोई अर्जेंटली मुझसे काम करवाना है वो मेरे व्हाट्सएप पे आ सकता है 0303 74 66 116। दूसरा नंबर 0312 676 23 71। फजूल टाइम वेस्ट नहीं करना। जिसने फजूल टाइम वेस्ट करा, मेरा टाइम बर्बाद करा, और जिसने बैड कमेंट करा, मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं उसके ऊपर बंदिश डालूंगा मैं। और एक कंपनी है alquresh.store.com, ऑनलाइन ये प्रोडक्ट सेल करती है, लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहां से आप कोई भी चीज
خرید سکتے ہو، آن لائن آپ کوئی بھی پروڈکٹ خرید سکتے ہو alquresh.store.com۔ تو بلال بھائی کو اجازت دیں، تھینکس فار واچنگ میرے بھائیو، اللہ حافظ۔ اور ویڈیو کو شیئر لازمی کرنا تاکہ یار آپ کی وجہ سے کسی مظلوم بہن کا بھائی کا فائدہ ہو جائے۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ اور میرے بھائیوں میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں کہ یار میں آپ بہنوں کے لیے، آپ بھائیوں کے لیے اتنے پیارے پیارے نقش لے کر آتا ہوں، اتنے کمالات والے، اتنے طلسم، اتنے طاقتور عملیات لے کر آتا ہوں، طلسم لے کر آتا ہوں کہ یار میں تو اپنے بھائیوں کا، بہنوں کا فائدہ کر رہا ہوں، لیکن میرے بھائی میری بہنیں میرا کوئی فائدہ نہیں کر رہی۔ اس کی کیا ریزن ہے کہ یار دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات بتاتا ہوں، کسی میری مظلوم بہن کا فائدہ ہو جائے، کسی میرے بھائی مظلوم کا فائدہ ہو جائے، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی تشدد کر رہا ہے، کوئی اس کا حق تلفی کر رہا ہے، کوئی اس پر جو اس کے زمینوں پہ قبضہ کر رہا ہے۔ دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، لیکن میں نے ایک چھوٹی سی التجا یہ کی ہے کہ میرا آستانہ بن رہا ہے، مدرسہ بن رہا ہے، وہ انڈر کنسٹرکشن پڑا ہے اور وہ بالکل بند پڑا ہے۔ وہاں پر جتنے بھی طالب علم قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے، حافظ بنیں گے، عالم بنیں گے، مفتی بنیں گے، 5 وقت کی نماز پڑھی جائے گی، ذکر اذکار کیا جائے گا۔ تو آپ سے جتنا ہو سکے، میں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور بھائیوں سے بہنوں سے التجا بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں، اپنے کوئی صدقات ہیں آپ کے کوئی زکوٰۃ وغیرہ آپ کی بنتی ہے تو کائنڈلی آپ اس صدقہ جاریہ کے پروگرام میں جو ہے حصہ ڈالیں، جس سے آپ کا مرنے کے بعد، میرا مرنے کے بعد ایک صدقہ جاریہ چلتا رہے، صدقہ جاریہ چلتا رہے، جس سے ہماری جو ہے دنیا بھی بن جائے گی اور ہماری آخرت بھی بن جائے گی۔ تو صرف کہنے کا مطلب ہے آپ سے جتنا بنتا ہے، جتنا حسب توفیق بنتا ہے، آپ دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سن رہے ہیں تو آپ سے صرف ایک ہی التجا ہے، آپ سے جتنا جو کچھ بنتا ہے ایزی پیسہ جائز کیش کے ذریعے آپ جو ہے مجھے یہ جو ہے صدقات، زکوٰۃ اور خوشی سے جو دینا چاہے وہ اس میں اپنے خیر کار کے کام میں جو ہے حصہ ڈال سکتے ہیں، جو کہ مرنے کے بعد اصل وہ دکھائی دے گا کہ میں فلانا صدقہ ہوں، میں فلانی زکوٰۃ ہوں، میں فلانا عمل ہوں آپ کا نیک، جو آپ کے لیے میں روشنی بن کر آیا ہوں، نیک عمل بن کر آیا ہوں، نیک آپ کے لیے اجر و ثواب بن کر آیا ہوں، آپ کے لیے روشنی لے کر آیا ہوں۔ تو صرف آپ سے التجا ہے، کائنڈلی ڈسکرپشن میں اکاؤنٹ نمبر بھی موجود ہے، جس سے یہ ہے کہ جتنے بھی علماء، جتنے بھی بچے قرآن پاک پڑھیں گے اور جتنے بھی جو ہے نمازیں پڑھی جائیں گی، دین کا کام ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں گے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو آپ سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس پروگرام میں، اس خیر کار کام میں حصہ لازمی ڈالنا ہے۔ تو جس نے بھی یہ میری آواز سنی ہے، دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سنی ہے، کہ آپ نے بلال بھائی کو، اللہ کو رسوا نہیں کرنا۔ دیکھیں میں آپ کے لیے اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے تعویذات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے طلسم لے کر آتا ہوں کہ میرے مظلوم بھائیوں کا فائدہ ہو جائے، میرے مظلوم بہنوں کا فائدہ ہو جائے، جس سے ان کی تکلیف دور ہو جائے، ان کے مسائل دور ہو جائیں، ان کی لائف میں خوشحالی آ جائے، ان کے لائف خوشگوار بن جائے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے جتنا بن سکتا ہے تو آپ نے اس میں حصہ لازمی ڈالنا ہے، جو کہ مرنے کے بعد اس میں نظر آئے گا۔ الحمدللہ۔